इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज मेरे लिए इलेक्शन की कामयाबी के बाद एक बेहतरीन दिनों में से एक दिन था, और क्योंकि आज बड़ी तादाद में वकला और मीडिया भी और हम सब मिले और मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि आज खान साहब इंतहाई पुरजोश पुरएतमाद और एक अज़म जैसे उनका पहले था, चाहे वो बनीगाला में था, चाहे वो ज़मान पार्क में था, आज भी वैसे ही थे, बल्कि बिल्कुल 26 साल के जो है वो नौजवान नज़र आ रहे थे। और आज जो है अदालत में सर्दी भी नहीं थी, और खान साहब ने सबसे पहले आते हुए जब आए हैं तो उन्होंने मेरे सर पे शफकत का हाथ रखा है, और वो ना सिर्फ मुस्कुरा रहे थे बल्कि उनकी आंखों में भी चमक थी। और खान साहब ने जो ही मुझे उसके बाद खान साहब ने सबसे पहले बात की, नादिया मुझे तुमको असेंबली में लेकर आना है, इधर आओ। और खान साहब उसके बाद अपने उमैर साहब के पास चले गए और उनसे बात की। खान साहब आज जो है वो एक एक यकीन जानिए, मैंने खान साहब को ये बात बोली थी कि लोगों का जो आपका यकीन है वो लोगों ने हकीकत में तब्दील किया, और वोट सिर्फ आपका था। खान साहब को नौशहरा की कामयाबी पे ख़ास तौर पे वो खुश थे, और मैं ये बताते हुए बिल्कुल कहूँगी पूरे एतमाद तरीके से, और खान साहब भी और सब जानते हैं कि मैंने खान साहब को ये बात बोली कि खान साहब मैंने 2018 में आपको कहा था कि जहांगीर खान तरीन, अलीम खान, ओन चौधरी हमारे नहीं हैं, और खान साहब ने कहा बिल्कुल और मुस्कुराए। और यही एक कहते हैं ना कि वर्कर का होता है कि वो आपको बताता है, और जो जितना सब कुछ 5 साल में मेरे साथ हुआ, और इवन जो परवेज खटक साहब, वो सबको मालूम है, बात नादिया की नहीं है, बात अवाम की है, बात हक और सच की है। खान साहब पुरजोश हैं, पुरअज़म हैं, किसी से कोई मुज़ाकरात नहीं हुए। खान साहब से ये बात ज़रूर हुई थी कि कल जो है वो लग रहा था कि आपको ये बनीगाला लेके जा रहे हैं, तो खान साहब ने कहा, बड़े हैरान हो के खान साहब ने कहा, बुशरा को तो मैं अडियाला लेकर आ रहा हूँ, तो ये कैसे हो सकता है। तो जो लोग ये बातें क्या सराइयाँ कर रहे हैं कि कोई डील या कुछ, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। उनकी जो डील है वो पाकिस्तान की आवाम से, और आवाम का जो लाडला है वो इमरान खान है। और मैं ये कहूँगी कि इंशाल्लाह आप देखेंगे खान साहब को एक एक बात का पता है। खान साहब अंदर जेल में भी इमरान खान है, वैसे के वैसे हैं, यकीन जानिए मेरी इन आंखों पे आपको, और मेरी इस बात पे अगर आपको यकीन है तो खान साहब जैसे थे वैसे हैं और वैसे रहेंगे। और खान साहब तो अब भी कह रहे हैं कि मैं तमाम जमातों के साथ, बाकी आपको हमारी लीगल टीम बताएगी, और आज पहली दफ़ा रऊफ हसन साहब को भी मुलाकात करने दी गई। और मैं यही कहूँगी, यकीन जानिए कि खान साहब सिर्फ इस फिक्र में है कि रिगिंग ना हो, और पाकिस्तान की आवाम से वो बहुत ज़्यादा खुश हैं, और वो यही कहते हैं कि मैं अपनी आवाम के साथ खड़ा हूँ, और उन्हें यकीन है कि खान साहब बाइज्जत और बरी होकर बाहर आवाम में आएंगे। और मैंने ये बात खान को बोली है कि खान साहब मैंने आपको बहुत जल्द इंशाल्लाह आवाम के पास बनीगाला वापस लेके जाना है। और खान साहब मुस्कुरा रहे थे। बहुत शुक्रिया। आज 9 मई के हवाले से जो रावलपिंडी डिवीजन में 13 से 14 केसेस हैं, उनकी जेल में हेयरिंग थी। इस केस में इमरान खान साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब के अलावा तकरीबन हमारे 600-700 वर्कर्स एक्यूज हैं। आज की हेयरिंग में लॉयर्स पेश हुए। ये 9 मई से लेके ऑनवर्ड जो हमारे लॉयर्स हैं, जो पीटीआई के केसेस देख रहे हैं, जो इमरान खान साहब के केसेस देख रहे हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब के और वर्कर्स के केसेस, वो पेश हुए। और जज साहब ने नेक्स्ट डेट डाली है 28 मई। जो मुल्ज़मान मौजूद नहीं थे, जज साहब ने उन्हें इंस्ट्रक्शन दी है थ्रू ऑर्डर कि वो नेक्स्ट डेट पे अदालत में हाजिर हों। खान साहब, इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब अदालत में तशरीफ लाए। इमरान खान साहब आज हमेशा की तरह इंतहाई पुरअज़म थे, मोटिवेटेड थे, और इलेक्शन रिजल्ट से इंतहाई खुश थे। लेकिन खान साहब को इस चीज का भी अफसोस है कि उन्हें 80 से 90 सीट से रिगिंग के जरिए महरूम करने की कोशिश की गई। खान साहब को उम्मीद है कि इन 80 to 85 सीट्स के हवाले से उन्हें अदालतों से इंसाफ मिलेगा। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज मेरे लिए इलेक्शन की कामयाबी के बाद एक बेहतरीन दिनों में से एक दिन था, और क्योंकि आज बड़ी तादाद में वकला और मीडिया भी और हम सब मिले, और मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि आज खान साहब इंतहाई पुरजोश पुरएतमाद और एक
عزم جیسے ان کا پہلے تھا، چاہے وہ بنی گالہ میں تھا، چاہے وہ زمان پارک میں تھا، آج بھی ویسے ہی تھے، بلکہ بالکل 26 سال کے جو ہے وہ نوجوان نظر آ رہے تھے، اور آج جو ہے عدالت میں سردی بھی نہیں تھی۔ اور خان صاحب نے سب سے پہلے آتے ہوئے جب آئے ہیں تو انہوں نے میرے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھا ہے، اور وہ نہ صرف مسکرا رہے تھے بلکہ ان کی آنکھوں میں بھی چمک تھی۔ اور خان صاحب نے جو ہی مجھے اس کے بعد خان صاحب نے سب سے پہلے بات کی، نادیہ مجھے تم کو اسمبلی میں لے کر آنا ہے، ادھر آؤ۔ اور خان صاحب اس کے بعد اپنے عمیر صاحب کے پاس چلے گئے اور ان سے بات کی۔ خان صاحب آج جو ہے وہ ایک یقین جانیے، میں نے خان صاحب کو یہ بات بولی تھی کہ لوگوں کا جو آپ کا یقین ہے وہ لوگوں نے حقیقت میں تبدیل کیا، اور ووٹ صرف آپ کا تھا۔ خان صاحب کو نوشہرہ کی کامیابی پہ خاص طور پہ وہ خوش تھے، اور میں یہ بتاتے ہوئے بالکل کہوں گی پورے اعتماد طریقے سے، اور خان صاحب بھی اور سب جانتے ہیں کہ میں نے خان صاحب کو یہ بات بولی کہ خان صاحب میں نے 2018 میں آپ کو کہا تھا کہ جہانگیر خان ترین، علیم خان، اون چودھری ہمارے نہیں ہیں، اور خان صاحب نے کہا بالکل اور مسکرائے۔ اور یہی ایک کہتے ہیں نا کہ ورکر کا ہوتا ہے کہ وہ آپ کو بتاتا ہے، اور جو جتنا سب کچھ 5 سال میں میرے ساتھ ہوا، اور ایون جو پرویز خٹک صاحب وہ سب کو معلوم ہے، بات نادیہ کی نہیں ہے، بات عوام کی ہے، بات حق و سچ کی ہے۔ خان صاحب پرجوش ہیں، پرعزم ہیں، کسی سے کوئی مذاکرات نہیں ہوئے۔ خان صاحب سے یہ بات ضرور ہوئی تھی کہ کل جو ہے وہ لگ رہا تھا کہ آپ کو یہ بنی گالہ لے کے جا رہے ہیں، تو خان صاحب نے کہا، بڑے حیران ہو کے خان صاحب نے کہا، بشرا کو تو میں اڈیالہ لے کر آ رہا ہوں، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جو لوگ یہ باتیں کیا سرائیاں کر رہے ہیں کہ کوئی ڈیل یا کچھ، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ان کی جو ڈیل ہے وہ پاکستان کی عوام سے، اور عوام کا جو لاڈلا ہے وہ عمران خان ہے۔ اور میں یہ کہوں گی کہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے خان صاحب کو ایک ایک بات کا پتہ ہے۔ خان صاحب اندر جیل میں بھی عمران خان ہے، ویسے کہ ویسے ہیں، یقین جانیے میری ان آنکھوں پہ آپ کو، اور میری اس بات پہ اگر آپ کو یقین ہے تو خان صاحب جیسے تھے ویسے ہیں اور ویسے رہیں گے۔ اور خان صاحب تو اب بھی کہہ رہے ہیں کہ میں تمام جماعتوں کے ساتھ، باقی آپ کو ہماری لیگل ٹیم بتائے گی، اور آج پہلی دفعہ رؤف حسن صاحب کو بھی ملاقات کرنے دی گئی، اور میں یہی کہوں گی یقین جانیے کہ خان صاحب صرف اس فکر میں ہیں کہ ریگنگ نہ ہو، اور پاکستان کی عوام سے وہ بہت زیادہ خوش ہیں، اور وہ یہی کہتے ہیں کہ میں اپنی عوام کے ساتھ کھڑا ہوں، اور انہیں یقین ہے کہ خان صاحب باعزت اور بری ہو کر باہر عوام میں آئیں گے۔ اور میں نے یہ بات خان کو بولی ہے کہ خان صاحب میں نے آپ کو بہت جلد انشاءاللہ عوام کے پاس بنی گالہ واپس لے کے جانا ہے، اور خان صاحب مسکرا رہے تھے۔ بہت شکریہ۔ آج 9 مئی کے حوالے سے جو راولپنڈی ڈویژن میں 13 سے 14 کیسز ہیں، ان کی جیل میں ہیرنگ تھی۔ اس کیس میں عمران خان صاحب، شاہ محمود قریشی صاحب کے علاوہ تقریباً ہمارے 600-700 ورکرز ایکیوزڈ ہیں۔ آج کی ہیرنگ میں لائرز پیش ہوئے۔ یہ 9 مئی سے لے کے آن ورڈ جو ہمارے لائرز ہیں، جو پی ٹی آئی کے کیسز دیکھ رہے ہیں، جو عمران خان صاحب کے کیسز دیکھ رہے ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب کے اور ورکرز کے کیسز، وہ پیش ہوئے، اور جج صاحب نے نیکسٹ ڈیٹ ڈالی ہے 28 مئی۔ جو ملزمان موجود نہیں تھے، جج صاحب نے انہیں انسٹرکشن دی ہے تھرو آرڈر کہ وہ نیکسٹ ڈیٹ پہ عدالت میں حاضر ہوں۔ خان صاحب، عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب عدالت میں تشریف لائے۔ عمران خان صاحب آج ہمیشہ کی طرح انتہائی پرعزم تھے، موٹیویٹڈ تھے، اور الیکشن ریزلٹ سے انتہائی خوش تھے، لیکن خان صاحب کو اس چیز کا بھی افسوس ہے کہ انہیں 80 سے 90 سیٹ سے ریگنگ کے ذریعے محروم کرنے کی کوشش کی گئی۔ خان صاحب کو امید ہے کہ ان 80 to 85 سیٹس کے حوالے سے انہیں عدالتوں سے انصاف ملے گا۔